हालेलुया, हालेलुया। सब जाग रहे हैं, जाग रहे हैं। हालेलुया। खाना खाया सबने? आमीन। खाने के बाद थोड़ी नींद तो आती है। कुल कायनात का खालिक और मालिक जिंदा आसमानी खुदा, आसमान और ज़मीन का खालिक और मालिक जो है वो अपने लोगों के साथ हम कलाम होता है। कभी वो झाड़ी में आग की सूरत में मुकद्दस मूसा पर जाहिर होकर हम कलाम होता है, कभी बादल के सतून में और कभी आग के सतून में, कभी आहिस्ता आहिस्ता चलने वाली हवा में खुदा बोलता है। खुदा के बोलने के मुख्तलिफ तरीके हैं। कभी कभी शोला बयान मुबश्शिर अंजील के वसीला से, कभी कभी शोला आफाक खादमों के वसीला से, और कभी कभी छोटे खादमों के वसीला से। जिस तरह पौलुस कहता है, मैं तो सबसे कम तर, यानी खुदा कलाम करता है, उसके बोलने के तरीके हैं अपने लोगों के साथ। और खुदा के बोलने का मकसद एक ही मकसद है कि इंसान को जुर्रत दे, दलेरी दे, और इंसान को उस एहसास से कमतरी के शिकार होने से आज़ाद करके ज़िंदगी गुजारने के लिए दलेरी बख्श दे। खुदा का बोलने का मकसद ये है कि इंसान ज़मीन पर गिल्ट से आज़ाद हो जाए। हम जानते हैं कि दो अबलीसी रूहें जो हैं वो इंसानों की ज़िंदगियों में काम करती है। एक रूह है जिसको हम कहते हैं डिस्करेजिंग रूह। शैतान डिस्करेजिंग रूह पैदा करता है कि तू बड़ा वड्डा गुनहगार है, तू बड़ा वड्डा बदकार है, तू बड़ा वड्डा नशई, तू जिनाकार है, तू ते कभी भी खुदा दे हुजूर च नहीं आ सकता। ना खुदा ऐसे लोगों की सुनवाई करता है। लेकिन हम जानते हैं खुदा का कलाम फरमाता है, अगर से तुम्हारे गुनाह कितने जी किरमजी रंग की तरह भी ज्यादा हो, कितना बड़ा बदकार क्यों नहीं है, खुदा की तरफ से ये पैगाम है कि तेरे गुनाह मुआफ हो सकते हैं। एक और स्पिरिट जो है वो ये है कि डिसीविंग स्पिरिट जो है, फ्रेब का रूह जो है, शैतान की जो मुख्तलिफ तरीकों से काम करती है, जो इंसान को ये यकीन दिलाती है कि कलाम सुनने के बावजूद भी, यीशु को कबूल करने के बावजूद भी, पाकरू से मामूर हो जाने के बावजूद भी तो गुनहगार ही है, तो कभी भी इससे आज़ाद नहीं हो सकता। और ऐसी हालत में इंसान हमेशा अपने आप को मायूस समझता है, परेशान हो जाता है। कल रात को मैं काम पे था तो वहाँ मैंने मोबाइल खोला और सुन रहा था। लियाकत अहमद कैसर एक खादम की मिशनरी की गवाही सुना रहे थे, और गवाही क्या थी कि वो किसी जगह पर मदऊ था कलाम सुनाने के लिए, और जब वो एयरपोर्ट पर आया तो 4 लोग उसे रिसीव करने के लिए गए। लेकिन वो देखता है कि एक और मिनिस्टर वहाँ उसी एयरपोर्ट पर आता है, और वो मिनिस्टर जब आता है तो एक बड़ा हजूम जो है उसको रिसीव करने के लिए है, बड़े हार और बड़े वार्मली वेलकम उसका हो रहा है। अब ये मिशनरी सोच में पड़ जाता है कि मैं इतना बड़ा खुदा का खादम, खुदा का कलाम सुनाने वाला शख्स, और मुझे रिसीव करने के लिए कितने लोग आए जी? 4 लोग हैं, और ये एक मिनिस्टर है, और इसको कितने लोग? एक हजूम रिसीव करने के लिए। ऐसी हालत में वो परेशानी की हालत में दुआ करता है, खुदावंद ताला मैं तेरी खिदमत कर रहा हूँ इतनी देर से, इतनी रूहें जीती गई हैं, लेकिन आज मुझे 4 लोग रिसीव करने के लिए। खुदा की तरफ से पैगाम मिलता है मिशनरी को, देख ये शख्स अपने घर आया है, ये शख्स कहा जी अपने घर, अपने लोगों में आया है, अपने मुल्क के लोगों में आया है, और उसके मुल्क के लोग जानते हैं कि ये हमारा मिनिस्टर है। लेकिन
तू अपने घर भी नहीं पहुंचा, जब तू अपने घर जाएगा तो आसमान पर फरिश्ते तेरा इस्तकबाल करेंगे। जिस तरह स्टिफनस जब शहीद हो रहा था तो कहता है कि मैं आसमान को खुला और खुदावंद यीशु मसीह को खड़ा देखता हूं, तो वो यीशु मसीह जो है उसका वेलकम कर रहे हैं। इसलिए बहन भाइयों, खुदा के लोगों, कभी भी इब्लीस के इस फरेब का रूह के अंदर ना रहिए। एक ही पैगाम है आपके लिए, खूबसूरत पैगाम है, गॉड लव्स यू, गॉड लव्स यू, गॉड लव्स यू। खुदा आपसे प्यार करता है, और जब वो प्यार करता है तो आपको हलाक होने नहीं देता। लिखा है क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। खुदा दुनिया से मोहब्बत करता है, खुदा प्यार करता है आपसे। उसने अपने बेटे ही को दरेग नहीं किया, तो फिर दुनिया की ये सारी चीज़ें, शान और शोहरत, ये क्या काम की है, जब खुदा का बेटा ही, यानी ये मेरी और आपकी कीमत उसने अदा कर दी अपने बेटे के खून के वसीला से। एक सवाल मैं छोटा सा करना चाहता हूँ। आज के इस मज़मून के तलक से टॉपिक हमारा थोड़ा सा फ़र्क है, लेकिन ये चंद एक बातें थी जो कल से मेरे ज़हन में थी कि हमें इन पर भी गौर करना चाहिए ताकि हम ज़रा दलेर हों। आप में से बहुत से लोग हैं जो दावतें पसंद करते हैं, ज़ियाफ़त पसंद करते हैं, अच्छी अच्छी ज़ियाफ़तों पर जाना पसंद करते हैं। क्यों बात अच्छी लगती है ना, कभी कभी अच्छी लगती है, अच्छी लगती है ज़ियाफ़तें। ज़ियाफ़त हर इंसान को पसंद है, हर इंसान अच्छा खाना खाना चाहता, दावतों पे जाना। और आज हम भी एक ज़ियाफ़त के मुतालिक कलाम मुक़द्दस में से सीखेंगे। एक ज़ियाफ़त, आज का टॉपिक जो है इस ज़ियाफ़त के तलक से है आ फीस्ट ऑफ चॉइस पीसेस। कौन सी जी? आ फीस्ट ऑफ चॉइस पीसेस। जानने ना बल्कि जूफे, आप आजकल क्या क्या कहते हैं, वो बूफे, जो मर्जी से चॉइस करें, आप बिरयानी खाएं, बारबेक्यू खाएं, चॉइस पीसेस है। लेकिन इसके साथ साथ ये फीस्ट जो है, ये फीस्ट ऑफ डिलीवरेंस फ्रॉम डेथ है। आज की जो ज़ियाफ़त जिस पर हम कुछ गौर करना चाहते हैं, ये गुनाह और मौत से रिहाई की ज़ियाफ़त है। आइए मेरे साथ निकालिए कलाम मुक़द्दस में से मुक़द्दस यशायाह नबी का सहीफ़ा, उसका 25वां बाब। मुक़द्दस यशायाह नबी का सहीफ़ा, उसका 25वां बाब और उसकी छठी आयत से हम तलावत करेंगे। यशायाह नबी का सहीफ़ा 25वां बाब 6 आयत से कलाम मुक़द्दस में लिखा है, और रब्बुल फ़ाज इस पहाड़ पर सब कौमों के लिए फरबा चीजों से एक ज़ियाफ़त तैयार करेगा, बल्कि एक ज़ियाफ़त तलछट पर से निथरी हुई मैं से, हाँ फरबा चीजों से जो पुरमग्ज़ हों, और मैं से जो तलछट पर से खूब निथरी हुई हो। और वो इस पहाड़ पर उस पर्दा को जो तमाम लोगों पर पड़ा है, और उस निकाब को जो सब कौमों पर लटक रहा है, दूर कर देगा। वो मौत को हमेशा के लिए नाबूद करेगा, और खुदावंद खुदा सबके चेहरों से आंसू पोंछ डालेगा, और अपने लोगों की रुसवाई तमाम सरजमीन पर से मिटा देगा, क्योंकि खुदावंद ने ये फरमाया है। और उस वक्त यूं कहा जाएगा, लो ये हमारा खुदा है, हम उसकी रात तकते थे और वही हमको बचाएगा। ये खुदावंद है, हम उसके इंतजार में थे, हम उसकी निजात से खुश व खुर्म होंगे। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो, आमीन। तलावत करदा आयात जो है, इसके अंदर 4 पॉइंट्स हैं जिन पर हम थोड़ा सा गौर करेंगे, कोशिश करेंगे वक्त के अंदर अंदर जो आज का टॉपिक जो है इसके मुताबिक हम खुदा के कलाम को सीख सकें। पहली बात यह है, एक ज़ियाफ़त का एहतमाम किया है
اور اہتمام کرنے والا کون ہے؟ رب الفاج ہے، خدائے قادر ہے، خدائے قدوس ہے، آسمان اور زمین کا خالق اور مالک ہے۔ یہ ضیافت کا اہتمام کرنے والا ہے، اور اس ضیافت کے مہمان جو ہیں وہ کون ہیں؟ سب قومیں ہیں، یعنی کسی ایک کے لیے ضیافت نہیں۔ یعنی کبھی کبھی ہم سوچتے ہیں جی خدا تے مسیحاں دا خدا ہے، ہمارے اسلامی بھائی کہتے ہیں خدا تو صرف مسلمانوں کا خدا ہے، ہندو کہتے ہیں خدا تو صرف ہندوؤں کا خدا ہے، لیکن یہاں خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے خدا سب قوموں کا خدا ہے۔ آمین جی، خداوند سب قوموں کا خدا ہے، اس لیے یہ تمام جو ہے کسی ایک قوم کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے ہے، یہ تمام کیا گیا ہے۔ اور یہ ضیافت کے اندر جو ہے اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں لکھا ہے کہ فربا چیزوں کا، ایسی چیزیں جو انسان کے من کو بھاتی ہیں، ایسی چیزیں جو انسان خوشی کے ساتھ دیکھتے ہی کہتا ہے کہ یہ چیز جو ہے یہ تو میرے دل کو لگے۔ کدی کدی آج تک کھانا ایڈا اچھا سی جائے دل کرتے انگلیاں میں چاٹ کے کھا جیے جی کہنے نا۔ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کی طرف سے پیغام ہے کہ یہ ضیافت عام ضیافت نہیں ہے، یہ عام سا کھانا نہیں ہے، بلکہ ایک بہت بڑی ضیافت ہے، اور اس کے اندر فربا چیزوں کی ضیافت ہے، چوائس پیسز ہیں اس کے اندر۔ اور پھر اس کے اندر یہاں جو میں سے مراد یہ ہے، میں یہ دنیا کا نشہ نہیں ہے جس سے لوگ ہم دیکھتے ہیں عام ضیافتوں پر وائن شراب چلتی ہے اور لوگ کہتے ہیں جی جدے شراب نہیں ہو ضیافت ہی نہیں۔ لیکن یہاں جو خدا بات کر رہا ہے یہ روحانی بات کر رہا ہے، ایک ایسی قوت، ایک ایسی قدرت کی جو آپ کی روح کو اندر چلی جائے، جو آپ کی روح کو تسکین دے، جو آپ کی روح کے اندر اتر جائے۔ اور جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ عید پینتیکوست کے روز جب خدا کا پاک روح نازل ہوا تو ہر ایک شخص کی روح جو تھی مطمئن ہو گئی اور جان گئی کہ آج میرے خدا نے میرے ساتھ کیا کیا ہے؟ کلام کیا ہے۔ زبانیں فرق ہیں، لیکن خدا کا پاک روح جو ہے وہ زندگیوں کو چھو رہا ہے، اور اس کے وسیلے سے زندگیوں کے اندر راحت آ رہی ہے۔ تو یہ ہم دیکھتے ہیں کہ لکھا ہے کہ خدا جو ہے ایسی پر مغز اور میں جو ہے اس کی ضیافت کرتا ہے۔ آگے ایک دوسرا پوائنٹ جو ہے وہ ہمارا وہ یہ ہے کہ اس پہاڑ پر پردہ کو جو تمام لوگوں پر پڑا ہے، اس نقاب کو سب قوموں پر جو لٹک رہا ہے اس کو ختم کر دے۔ ایک پردہ جو ہے سب قوموں پر جو ہے وہ چھایا ہوا ہے، اس کو خدا دور کرے گا۔ تیسری بات، موت کو ہمیشہ کے لیے کیا کر دے گا؟ نابود کر دے گا۔ موت کو خدا کیا کرے گا؟ ختم کر دے گا۔ اور پھر لکھا ہے کہ اس وقت یوں کہا جائے گا، لو یہ ہمارا خدا ہے، ہم اس کی راہ تک۔ یہاں ریولیشن آف گاڈ ہے، خدا کا مکاشفہ ہے جو انسان کو پورے طور سے مل جائے گا، اور انسان خدا کو پہچان سکے گا، خدا کی عظمت کو، خدا کی قدوسیت کو، خدا کی پاکیزگی کو، خدا کے جہو جلال کو، خدا کی الوہیت کو انسان پہچان لے گا کہ یہ خدا در حقیقت ہے کیا۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں جو ہے وہ خدا نے اپنے لوگوں کے لیے ایک ضیافت کے لیے کہا کہ تمام قوموں کے لیے ایک ضیافت میں تیار کروں گا۔ جب ہم آگے چلتے ہیں تو مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل اور اس کا 22واں باب جو ہے، اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع المسیح اس ضیافت کو تھوڑا سا ڈیفائن کرتے ہیں۔ لکھا ہے، اور یسوع پھر ان سے تمثیلوں میں کہنے لگا، آسمان کی بادشاہی اس بادشاہ کی مانند ہے جس نے اپنے بیٹے کی شادی کی اور اپنے نوکروں کو بھیجا کہ بلائے ہوئوں کو شادی میں بلا لائیں، مگر انہوں نے آنا نہ چاہا۔ پھر اس نے اور نوکروں کو یہ کہہ کر بھیجا کہ بلائے ہوئوں سے کہو کہ دیکھو میں نے ضیافت تیار کر لی ہے، میرے بیل اور موٹے موٹے جانور ذبح ہو چکے ہیں اور سب کچھ تیار ہے، شادی میں آؤ۔
मगर वो बेपरवाही करके चल दिए, कोई अपने खेत को, कोई अपनी सदागरी को, और बाकियों ने उसके नौकरों को पकड़कर बेइज्जत किया और मार डाला। बादशाह गजबनाक हुआ और उसने अपना लश्कर भेजकर उन खूनियों को हलाक कर दिया और उनका शहर जला दिया। तब उसने अपने नौकरों से कहा कि शादी की ज़ियाफत तो तैयार है, मगर बुलाए हुए लायक ना थे। बस रास्तों के नाकों पर जाओ और जितने तुम्हें मिले शादी में बुला लो। और वो नौकर बाहर रास्तों पर जाकर जो उन्हें मिले, क्या बुरे क्या भले, सबको जमा कर ले, और शादी की महफिल मेहमानों से भर गई। और जब बादशाह मेहमानों को देखने अंदर आया तो उसने वहां एक आदमी को देखा जो शादी के लिबास में ना था। या हम इस ज़ियाफत में देखते हैं, हम देखते हैं कि जिस तरह ज़ियाफत के कुछ असूल होते हैं, यह रूहानी तौर पर भी खुदा की बादशाही के अंदर दाखिल होने के कुछ असूल हैं। ये हम देखते हैं कि खुदावंद कहता है कि अपनी बादशाही के तलक से, खुदावंद यीशु मसीह बात कर रहा है आसमानी बादशाही के तलक से, और कहता है कि बादशाह ने अपने बेटे की क्या की, शादी की ज़ियाफत की। अब उसने एहतमाम किया, मोटे मोटे जानवर, हर चीज का एहतमाम किया, और नौकरों को भेजा कि जितने बुलाए गए थे उनको बुला लाओ कि मेरी तरफ से जो मैंने एहतमाम करना था कर दिया है, ज़ियाफत अब तैयार हो चुकी है, अब वक्त है कि आओ और इस ज़ियाफत में क्या हो जाओ, शामिल हो जाओ। लेकिन हम देखते हैं कि जब बुलाए गए वो ना आए तो उस नौकरों को भेजा कि तुम अभी तक नहीं आए, मैंने तो तुम्हारे लिए सब कुछ तैयार कर दिया। लेकिन लिखा है कि उन्होंने नौकरों को मारा, पीटा, और फिर खुदावंद ने अपने उन मालिक जो है, वो बादशाह जो है, नौकरों को भेजता और उन्हें हलाक करता है। और फिर यहां कहता है एक आम ज़ियाफत उसने कर दी। आम ज़ियाफत में क्या है, जिस तरह मैंने बताया, खुदावंद कहता है ये ज़ियाफत किन के लिए है, सब कौमों के लिए, पहले चंद लोगों के लिए, मखसूस लोगों के लिए। जिस तरह हम कलाम मुकद्दस में पढ़ते हैं कि शरीयत जो थी मूसा की मार्फत इसराइल पर आई, और इसराइली समझते थे कि हम खुदा की चुनिंदा कौम है, इसके अलावा कोई कौम ही नहीं है। लेकिन जब उसके लोगों ने उसे रद्द कर दिया, उसे ना पहचाना, तो फिर उसने इस ज़ियाफत को आम कर दिया। उसने कहा जाओ चरवाहों में चले जाओ, कोनों पर चले जाओ, इधर उधर शहर में घूमो, और जो भी तुम्हें मिले इस ज़ियाफत में उन्हें ले आओ, ताकि मेरे घर जो है वो मेहमानों से क्या हो जाए, भर जाए, और जो मैंने ज़ियाफत तैयार किया है ये ज़ियाफत ज़ाया ना हो, बल्कि इसमें लोग शामिल हो। लिखा है कि जब वो लोग आ गए, लेकिन एक शख्स उनमें ऐसा भी नजर आया जो शादी की लिबास में नहीं था। आगे जाकर हम इस पे थोड़ा सा गौर करेंगे, लेकिन हम आगे थोड़ा सा बढ़ते हैं कि खुदावन ज़ियाफत तैयार करता है। अब ये ज़ियाफत जो है, इसको हम जब कलाम मुकद्दस के अंदर देखते हैं तो ये ज़ियाफत जो है, इसकी मुख्तलिफ रूप जो है हमारे सामने नजर आते हैं। जब हम कलाम मुकद्दस में पढ़ते हैं, मुकद्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 6वां बाब और उसकी 53 ऐसे 56 आयत तक पढ़ते हैं, तो हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह क्या कहते हैं, मेरा गोश्त फिल हकीकत खाने की चीज और मेरा खून फिल हकीकत पीने की चीज है। जो मेरा गोश्त खाता और मेरा खून पीता है उसमें हमेशा की क्या है, जिंदगी है। खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं मेरा गोश्त, मेरा खून, ये फिल हकीकत खाने की चीज, पीने की चीज, और ये रूहानी बात है। इसको आम इंसान नहीं समझते, और यहूदियों ने भी इस बात को ना समझा। यहूदी कहने लगे ये कैसा शख्स है, ये हमें अपने खाने के लिए अपना गोश्त देगा। लेकिन वो इस बात से वाकिफ नहीं थे कि वो तो आया ही इसलिए ताकि पूरी दुनिया के लिए अपने आप को कुर्बान कर दे। और हम जानते हैं कि ये ज़ियाफत जो इसका एहतमाम किया गया कोहे कलवरी पर, कोहे कलवरी पर इस ज़ियाफत को खुदावंद ने मुकम्मल किया। और हम जानते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने कोहे कलवरी पर जाने से पहले उसने भी एक ज़ियाफत की, एक ज़ियाफत का एहतमाम किया, और उसने अपने शागिर्दों को भेजा, जाओ जाकर आखिरी फसा तैयार करो। मेरे अंदर ये आरज़ू थी कि मैं अब तुम्हारे साथ ये आखिरी फसा खा लूं। और जब ये ज़ियाफत तैयार की कर दी गई तो लिखा है कि खुदावंद यीशु मसीह ने रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और कहा ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए सलीब पर तोड़ा जाएगा।
لکھا ہے کہ اس نے مے کا پیالہ لیا اور اس نے کہا یہ میرا خون ہے جو تمہارے لیے صلیب پر بہایا جائے گا. یہ تمہارے لیے نئے عہد کا وہ خون ہے جو تمہیں تمام گناہوں سے کیا کرے گا؟ آزاد کرے گا. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کوہ کلوری پر خداوند یسوع مسیح خدا کا برہ جو ہے وہ قربان ہو گیا. اور یہ وہ ضیافت تھی جس کا ذکر یسایہ نے کیا کہ ایک ضیافت تمہارے لیے کیا کی جائے گی؟ تیار کی جائے گی. اور اس ضیافت کا جو ہے جو اس کے اثرات ہیں یا اس کا رزلٹ ہے وہ تمہارے لیے کیا ہوگا؟ پہلی بات اس ضیافت کے سبب سے کیا ہوگا؟ پہلی بات جب ہم نے دیکھا کہ وہ پردہ جو لوگوں کے اوپر تھا وہ پردہ کیا ہو جائے گا؟ ہٹ جائے گا. ہم جانتے ہیں کہ جب انسان نے گناہ کیا تو انسان کا گناہ کے سبب سے اس کی جو ضمیر تھا یہ مردہ ہو گیا اور اس کی آنکھوں پر روحانی طور پر ایک پردہ چھا گیا. اور یہ انسان جو پاک تھا جس کو خدا نے پاک بنایا تھا، آدم اور حوا کو خدا نے پاک بنایا تھا، کوئی گناہ نہیں تھا، کچھ نہیں تھا. جب انہوں نے خدا کا حکم توڑا تو ان کی آنکھیں جو تھی وہ گناہ آلودہ ہو گئی اور وہ اپنے آپ کو ننگا محسوس کرنے لگے. اور گناہ کا پردہ خدا اور انسان کے درمیان میں آ گیا. اور ہم یہی دیکھتے ہیں کہ چونکہ انسان نے گناہ کیا اب خدا کی ذات کے وہ قریب نہیں جا سکتا، اب خدا کی ذات کو اس طرح دیکھ نہیں سکتا. اور یہی وجہ تھی کہ جب خدا نے موسیٰ کی معرفت شریعت دی اور کوئی سینہ پر جب خدا موسیٰ کے ساتھ ہم کلام ہوا اور اس کے جلال کی قدرت مقدس موسیٰ پر ٹھہر گئی اور اس کا چہرہ جو تھا وہ برائٹ ہو گیا. اور جب خدا کا جلال اس پر تھا اور وہ جب وہ بنی اسرائیل کے اندر آتا ہے تو لکھا ہے کہ وہ سب منہ کے بل گر گئے اور کہنے لگے کہ ہم اس جلال کو دیکھ نہیں سکتے. یہ ایک پردہ تھا جس کے سبب سے گناہ کے سبب سے پردہ آ گیا تھا، جس کے سبب سے اس جلال سے انسان محروم ہو چکا تھا. اب خدا کے جلال کو، خدا کی قدرت کو، خدا کی عظمت کو انسان جاننے سے قاصر تھا اور انسان کی آنکھیں جو تو اس کے اوپر پردہ چھا گیا تھا. اب جب ہم کلام مقدس میں دیکھتے ہیں تو مقدس پولس رسول اس بات کو بیان کرتا ہے کرنتھیوں کے خط میں، دوسرے خط میں 30 باب میں لکھا ہے 13ویں آیت میں، اور موسیٰ کی طرح نہیں ہے جس نے اپنے چہرے پر نقاب ڈالا تاکہ بنی اسرائیل اس مٹنے والی چیز کے انجام کو نہ دیکھ سکے، لیکن ان کے خیالات کثیف ہو گئے کیونکہ آج تک پرانے عہد نامہ کو پڑھتے وقت ان کے دلوں پر وہی پردہ پڑا رہتا ہے اور وہ مسیح میں اٹھ جاتا ہے. مگر آج تک جب کبھی موسیٰ کی کتاب پڑھی جاتی ہے تو ان کے دل پر پردہ پڑا رہتا ہے، لیکن جب کبھی ان کا دل خداوند کی طرف پھرے گا تو وہ پردہ اٹھ جائے گا. اور خداوند روح ہے اور جہاں کہیں خداوند کا روح ہے وہاں آزادی ہے. یہ ہم دیکھتے ہیں کہ لکھے ہے کہ جب بنی اسرائیل وہ شریعت پڑھتے تھے تو ان کے سامنے ایک پردہ تھا، کیونکہ یہ شریعت جو صرف گناہ کو ظاہر تو کرتی تھی لیکن گناہ سے رہائی مخلصی نہیں دے سکتی. لکھا ہے کہ جب مسیح کے وسیلہ سے خدا اپنی الہی قدرت کو ظاہر کرے گا تو یہ پردہ جو ان کی آنکھوں سے ہٹ جائے گا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب خداوند یسوع مسیح نے اپنی جان صلیب پر قربان کر دی اور اس نے جب اس کام کو مکمل کر دیا تو اس نے کہا تمام ہوا. اور لکھا ہے ہیکل کا وہ پردہ جو انسان اور خدا کے درمیان میں ایک بڑی جدائی کو ظاہر کرتا تھا کہ انسان خدا کے جلال کے اندر داخل نہیں ہو سکتا تھا. ہم جانتے ہیں کہ پاک ترین مکان میں کوئی شخص بھی کاہن بھی کوئی بھی نہیں جا سکتا تھا. سردار کاہن سال میں صرف ایک بار جاتا تھا اور پہلے وہ اپنے لیے کفارے کے لیے قربانی گزرانتا، پھر وہ خون لے کر وہاں جا سکتا تھا. اس کے علاوہ کوئی اس جلال کے اندر داخل نہیں ہو سکتا. لیکن لکھا ہے کہ جب یسوع مسیح میرے رب کے گناہ کے لیے جب وہ خدا کا برہ جو قربان ہو گیا اور خداوند نے یہ ضیافت انسان کے لیے تیار کر دی اور خداوند یسوع مسیح نے جب اس صلیب پر اپنی جان دے دی تو وہ پردہ ختم ہو گیا اور وہ جو جدائی تھی ختم ہو گئی. اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہم خداوند کے جلال میں داخل ہو سکتے ہیں. آمین جی، ہیلیلویا.
خدا نے اس پردہ کو انسان کے لیے ختم کر دیا اور یہ انسان جو ہے اب خدا کو روبرو دیکھ سکتا ہے. آمین جی. ہم دیکھتے ہیں بہت سے لوگوں نے خداوند کا مکاشفہ پایا. پہلے لوگ اگر کسی فرشتہ کو دیکھتے تھے تو زمین پر گر جاتے تھے اور ایک خوف ان پر طاری ہو جاتا تھا کہ میں نے خدا کے فرشتہ کو دیکھا, میں زندہ نہیں رہ سکتا. اب جب خدا مختلف طریقوں سے اپنے آپ کا اظہار کرتا ہے, جس طرح اس نے اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا اور وہ بیٹا کہتا ہے جس نے مجھے دیکھا اس نے کس کو دیکھا؟ خدا کو دیکھا. یسوع مسیح نے آ کر اس پردہ کو ختم کر دیا اور اس نے کہا میں اور باپ ایک ہیں. ہم یسوع مسیح کو دیکھ سکتے. ان لوگوں میں یوحنا کہتا ہے ہم نے اسے چھوا, ہم نے اسے اپنی آنکھوں سے دیکھا, ہم نے اس کا مزہ چکھا, اس کی قدرت کا مزہ ہم نے چکھا. تو خداوند یسوع مسیح میں یہ پردہ ختم ہو گیا. تیسری بات ہم دیکھ رہے تھے یشعیاہ میں کہ لکھا ہے کہ میں موت کو ہمیشہ کے لیے کیا کر دوں گا؟ دور کر دوں گا. خداوند کہتا ہے کہ میں اس ضیافت کے وسیلہ سے جو ضیافت میں تیار کر دی ہے اس کے وسیلہ سے لکھا ہے وہ موت کو ہمیشہ کے لیے نابود کرے گا اور خدا سب کے چہروں سے آنسو پونچھ ڈالے گا اور اپنے لوگوں کی رسوائی تمام سرزمین پر سے مٹا دے گا کیونکہ خداوند نے یہ فرمایا ہے. اب خداوند کیا کہتا ہے؟ میں موت کو ہمیشہ کے. ہم جانتے ہیں خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ گناہ کی مزدوری موت ہے. خدا نے آدم سے جب بات کی تو اس نے کہا اگر تم نے میرا حکم توڑا تو تم مر جاؤ گے. ہم جانتے ہیں کہ لکھا ہے کہ ایک شخص آدم کے سبب سے گناہ دنیا میں اور گناہ کے سبب سے موت آئی اور یوں موت ساری دنیا پر چھا گئی. موت نے پوری دنیا کو اپنے کنٹرول میں لے لیا. اگرچہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ روحانی موت کی بات ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم جسمانی موت کو بھی دیکھتے ہیں کہ جو ہی گناہ آیا موت دنیا کے اندر آ گئی. اور پھر ہم روحانی موت کا بھی دیکھتے ہیں جس طرح مکاشفہ کتاب 20ویں باب میں ہم آگے جا کر دیکھیں گے کہ کس طرح خداوند نے موت کو نیست کر دیا. تو ہم دیکھتے ہیں کہ موت کو خداوند کہتا ہے میں دور کروں گا. خداوند کہتا ہے موت کو شکست دوں گا. جب ہم کرنتھیوں کا پہلا خط اس کا 15واں باب پڑھتے ہیں تو اس کی 54 اور 55 آیت میں لکھا ہے خداوند یسوع مسیح نے جب قبر گناہ اور موت پر فتح پالی تو اس نے کہا آئے موت تیرا ڈنگ کہاں رکھ. دیکھو موت فتح کا لقمہ ہو گئی. خداوند یسوع مسیح نے موت کو نیست کر دیا, ختم کر دیا, موت کو دور کر دیا. اس ضیافت کا جو دوسرا بڑا فائدہ میرے اور آپ کے لیے اس ایونٹ سے جو ہم حاصل کرتے ہیں وہ یہ ہے پہلے تو پردہ ختم ہو گیا, جدائی ختم ہوگی, خدا کے جلال میں ہم داخل ہو سکتے ہیں. اور دوسری بات خداوند کہتا ہے موت کو میں ہمیشہ کے لیے نیست کر دوں گا. اس کے لیے ایک اور حوالہ ہم دیکھیں گے مکاشفہ کتاب اس کا 20واں باب 14ویں آیت. مکاشفہ 20 باب اور اس کی 14ویں آیت لکھا ہے پھر موت اور عالم روا آگ کی جھیل میں ڈالے گے. یہ آگ کی جھیل دوسری موت ہے. یہاں کہاں جی یہ موت اور عالم روا کہاں ڈالے گئے جی؟ آگ کی جھیل میں. موت کو خدا ہمیشہ کے لیے ختم کر دے گا, آگ کی جھیل میں ڈال دے گا اور یہ موت ہمیشہ کے لیے انسان سے دور چلی جائے گی اور انسان ابد تک خدا کے جلال میں رہے گا. اس لیے خدا نے کہا اس ضیافت کے وسیلے سے جو میں بڑا کام کروں گا میں موت کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دوں گا اور موت کا تمہارے اوپر کوئی اختیار نہ ہوگا. پھر اس کو ہم جب کلام مقدس میں اسی مکاشفہ کتاب میں پڑھتے ہیں تو بڑی خوبصورت بات 21ویں باب میں لکھی ہے. 21 باب کی 23 آیت سے پڑھتے ہیں, لکھا ہے پھر میں نے تخت میں سے کسی کو بلند آواز سے یہ کہتے سنا کہ دیکھ خدا کا خیمہ آدمیوں کے درمیان ہے اور وہ ان کے ساتھ سکونت کرے گا اور اس کے لوگ ہوں گے اور خدا آپ ان کے ساتھ رہے گا اور ان کا خدا ہوگا اور وہ ان کی آنکھوں کے سب آنسو پونچھ دے گا
اور اس کے بعد نہ موت رہے گی نہ ماتم رہے گا، نہ ہو نالا نہ درد، پہلی چیزیں جاتی رہی۔ خدا کیا کرے گا جی؟ موت کو ہمیشہ کے لیے نیست کر دے گا۔ اب موت نہیں رہے گی، آہو نالا نہیں رہے گا، آنسو نہیں ہوں گے، غم نہیں ہوں گے، ہر طرف جلال ہی جلال، خدا کی قدرت ہی، خوشی ہی، اور ہر طرح کے ساتھ شادمانی ہی ہوگی۔ ایک بات جو ہم دیکھ رہے ہیں اس ضیافت میں وہ یہ ہے کہ خداوند نے ضیافت تیار کی ہے۔ اب جب ہم مکاشفہ کی کتاب پڑھتے ہیں اور اس کا 19واں باب، اس کے اندر ہم اس ضیافت کو پایا تکمیل تک پہنچتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ مکاشفہ کتاب اس کا 19واں باب 7ویں آیت میں لکھا ہے، آؤ ہم خوشی کریں اور نہایت شادمان ہوں اور اس کی تمجید کریں، اس لیے کہ برا کی شادی آ پہنچی اور اس کی بیوی نے اپنے آپ کو تیار کر لیا، اور اس کو چمکدار اور صاف مہین کتانی کپڑا پہننے کا اختیار دیا گیا، کیونکہ مہین کتانی کپڑے سے مقدس لوگوں کی راست بازی کے کام مراد ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند اپنے لوگوں پر یوحنا عارف کی معرفت ظاہر کرتا ہے اور کہتا ہو ہم کیا کریں؟ خوشی کریں اور نہایت شادمان ہوں اور اس کی تمجید کریں، اس لیے کہ برا کی شادی آ پہنچے۔ اب یہ شادی جو ہے، یہ ضیافت جو ہے وہ پایا تکمیل کو پہنچ رہی ہے، اور اس شادی میں جس طرح ہم دیکھا 22ویں باب میں لکھا ہے کہ ایک شخص وہاں تھا جو شادی کی پوشاک پہنے نہیں تھا۔ یہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس ضیافت میں دلہن کو، کلیسیا کو، برا کی دلہن کو، بیوی کو اختیار دیا گیا ہے کہ وہ کیا پہنے؟ صاف مہین کتانی کپڑے پہنے، اور یہ روحانی کپڑے کیا ہیں؟ راست بازی ہے خدا کی۔ خداوند خدا کی پاکیزگی ہے، خداوند اپنے لوگوں کو پاکیزگی عطا کرے گا، راست بازی عطا کرے گا۔ اور جب ہم مقدس یسایا نبی کا صحیفہ 161 باب پڑھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں 10ویں آیت میں لکھا ہے، کلام مقدس میں لکھا ہے، یسایا کہتا ہے میں خداوند میں شادمان ہوں کیونکہ اس نے مجھے راست بازی کے کپڑے پہنائے ہیں۔ اس نے مجھے نجات کے کپڑے اور راست بازی کے خلعت سے کیا کر دیا؟ ملبس کر دیا۔ یہ نجات کے کپڑے خدا مہیا کرتا ہے۔ اور جب اس ضیافت میں بادشاہ نے بلایا تو جب ہم اس پہ غور کرتے ہیں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بادشاہ کی طرف سے اس کے بیٹے کی شادی کی ضیافت میں لوگوں کو شادی کے کپڑے مہیا کیے گئے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب خداوند وہ مالک دیکھتا ہے کہ ایک شخص ہے اور اس نے شادی کے کپڑے نہیں پہنے، اس کا مطلب اب باقی سب لوگوں کو شادی کے کپڑے مہیا کیے گئے ہیں۔ اسی طرح ہم سب کو جب ہم یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں، جب ہم یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتے ہیں تو خداوند ہماری ناراستی اور ناپاک لباس کو ختم کر کے ہمیں راست بازی کے کپڑے، نجات کے کپڑے عطا کر دیتا ہے۔ اور یہ راست بازی کے کپڑے اس لیے دے دیتا ہے تاکہ ہم راست کام کریں۔ آمین، ہلیلویا۔ یسوع کے پاک لہو سے لکھا ہے کہ اگر ہم کہیں کہ ہم بے گناہ تو اپنے آپ کو فریب دیتے ہیں، لیکن اگر اقرار کریں تو خدا کے بیٹے یسوع کا خون ہمیں تمام گناہوں سے کیا کرتا ہے؟ پاک کرتا ہے۔ خدا کے بیٹے یسوع کا خون ہمیں تمام گناہوں سے پاک کر دیتا ہے، آزاد کر دیتا ہے۔ خداوند ہمیں راست بازی کے کپڑے مہیا کرتا ہے۔ مکاشفہ کی کتاب 30 باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند کہتا ہے کہ تو اپنے آپ کو کیا سمجھتا ہے؟ جب تو گناہ میں ہے تو اپنے آپ کو دولت مند سمجھتا ہے، لیکن تو نہیں جانتا تو کم بخت ہے۔ لیکن میں تجھے دیکھ ایک خوشخبری دیتا ہوں،
اور ایک صلاح دیتا ہوں کہ مجھ سے تو کیا لے لے؟ آگ میں تپایا ہوا سونا لے لے، اور وہ سرما لے لے جو تیری آنکھوں سے پردے کو ہٹا دے گا، ختم کر دے گا، تو دیکھنا شروع کر دے گا۔ اور میں چاہتا ہوں کہ تو اپنے ننگے پن کو دور کرنے کے لیے، جس کے سبب سے گناہ نے آدم اور حوا کو ننگا کر دیا، آدم اور حوا اپنے آپ کو ننگا محسوس کرنے لگے، خداوند کہتا اپنے ننگے پن کو ڈھانکنے کے لیے مجھ سے پاکیزگی کا لباس لے لے، راست بازی کا لباس لے لے، تاکہ تو اپنے ننگے پن کو ڈھانک سکے۔ خداوند ہمیں نجات کے کپڑے مہیا کرتا ہے، راست بازی کا لباس دے دیتا ہے، تاکہ ہم اپنے ننگے پن سے آزاد ہو کر راست بازی کے کام کرنے کے سبب سے اس شادی کی ضیافت میں، لکھا ہے مبارک ہیں وہ جو شادی کی ضیافت میں بلائے گئے ہیں۔ وہ مبارک، آپ مبارک لوگ، خدا آپ سے پیار کرتا ہے، آپ سے محبت کرتا ہے، وہ آپ کو بلاتا ہے، آپ بلائے گئے شادی میں، اور آپ مبارک لوگ ہیں۔ جب ہم اسی مکاشفہ کی کتاب کو پڑھتے ہیں تو اس کے 7ویں باب میں ہمیں ایک خوبصورت منظر نظر آتا ہے۔ 7ویں باب کی 9ویں آیت میں سے پڑھتے ہیں تو لکھا ہے، ان باتوں کے بعد جو میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ہر ایک قوم اور قبیلہ اور امت اور اہل زبان کی ایک ایسی بڑی بھیڑ ہے جسے کوئی شمار نہیں کر سکتا، سفید جامے پہنے اور کھجور کی ڈالیاں اپنے ہاتھوں میں لیے ہوئے تخت اور برہ کے آگے کھڑی ہے، اور بڑی آواز سے چلا چلا کر کہتی ہے کہ نجات ہمارے خدا کی طرف سے ہے جو تخت پر بیٹھا اور برہ کی طرف سے ہے، اور سب فرشتے اس تخت اور بزرگوں اور چاروں جانداروں کے گردا گرد کھڑے ہیں۔ پھر وہ تخت کے آگے منہ کے بل گر پڑے اور خدا کو سیدھا کر کے کہا، آمین، حمد اور تمجید اور حکمت اور شکر اور عزت اور قدرت اور طاقت عبدالآباد ہمارے خدا کی ہو، آمین۔ بزرگوں میں سے ایک نے مجھ سے کہا، یہ سفید جامے پہنے ہوئے کون ہیں اور کہاں سے آئے ہیں؟ میں نے اس سے کہا، اے میرے خداوند تو ہی جانتا ہے۔ اس نے مجھ سے کہا، یہ وہی ہیں جو اس بڑی مصیبت میں سے نکل کر آئے ہیں، انہوں نے اپنے جامے برہ کے خون سے دھو کر سفید کیے۔ ہاللیلویا! انہوں نے کیا کیا ہے؟ یہ ایک بڑی بھیڑ، لکھا ہے قبیلوں میں سے، قوموں میں سے، لکھا ہے ہم نے آغاز کیا یہ ضیافت کن کے لیے جی؟ ساری قوموں کے لیے، ساری امتوں کے لیے، سارے لوگوں کے لیے، لیکن کن کے لیے؟ جو برہ کے خون سے اپنے جامے دھوتے ہیں، جو برہ کے خون سے، لکھا ہے مبارک ہیں وہ جو برہ کے خون سے اپنے جامے دھوتے ہیں، جو برہ کے خون سے اپنے آپ کو پاک کر لیتے ہیں، وہ اس شادی کی ضیافت میں شامل ہوں گے۔ لکھا لیکن ایک شخص نے شادی کا لباس نہیں پہنا ہوا تھا، شادی کا لباس نہیں پہنا تھا، وہ پہچان ہی نہیں سکا اپنے آپ کو۔ لکھا ہے کہ وہاں بادشاہ تھا اور کہتا ہے، تو بغیر شادی کی لباس پہنے کیوں یہاں آ گیا؟ تو کیسے آ گیا ہے؟ اسے وہاں ڈال دو جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے۔ جس کے پاس اس ضیافت میں شامل ہونے کے لیے شادی کا لباس نہیں ہے، جو دلہن کی شادی میں شامل ہونے کے لیے اپنے آپ کو برہ کے لہو سے اپنے جامے نہیں دھوتا، وہ برہ کی شادی کی ضیافت میں کبھی شامل نہیں ہو سکے گا۔ لیکن خداوند نے تو سب قوموں کے لیے، سب قوموں کے لیے یہ ضیافت تیار کی ہے۔ لکھا ہے جو کوئی اس پر ایمان لائے گا ہلاک نہ ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پر۔ ہر وہ شخص جو یسوع کو قبول کرے گا، اس کے خون کو قبول کر لے گا، وہ موت سے آزاد ہو کر ہمیشہ کی زندگی کا۔ اب اس پر، اب جو مسیح یسوع میں ان پر سزا کا حکم نہیں ہے، وہ موت سے نکل گئے ہیں، موت نیست ہو گئی ہے ان کے لیے۔ مکاشفہ جو یسوع کی کتاب میں سے ہم نے شروع کیا، اس کا آخری پوائنٹ پہ بھی ہم تھوڑا سا غور کرتے ہیں، جو کہ اچھا نہیں ہے کہ ہم اس کو اینڈ کی طرف لے جائیں، لیکن جس پوائنٹ کو بھی ہم نے سامنے رکھا اس کو بھی دیکھیں۔ لیکن اس وقت یوں کہا جائے گا،
लो ये हमारा खुदा है, हम उसकी राह तकते थे और वही हमको बचाएगा। ये खुदावंद है, हम उसके इंतज़ार में थे, हम उसकी निजात से खुश व खुर्म होंगे। लिखा है कि खुदावंद उस वक्त अपने आप को क्या करेगा, सब कौमों पर जाहिर करेगा। और जो कहते थे ये वही खुदा है जिसकी हम रात। जब हम यूहन्ना की इंजील पढ़ते चौथे बाब में एक वाक्य हमें मिलता है, और वाक्य है सामरी औरत का। सामरी औरत का, गुनहगार थी, इस लायक भी नहीं थी कि लोगों के साथ मिलकर वो सफ़र करती या अच्छी जगहों पर जाती, लेकिन जब यीशु मसीह से मिल गया, यीशु ने उसकी ज़िंदगी को बदल दिया। अब उसका बयान क्या है? जब जिंदगी तब्दील हो गई, यीशु आ गया, यीशु का मुकाशवा मिल गया, यीशु का भेद उसे मिल गया, तो उसने कहा ख्रिस्तुस जिसका हम इंतजार करते थे, आओ मैं दिखाती हूं, वो मुझे मिल गया। हालेलुया। जब ख्रिस्तुस को हम पहचान लेते हैं, उसकी अज़मत को पहचान लेते हैं, उसकी कुदरत को, उसकी अलौहियत को पहचान लेते हैं, जिंदगी बदल जाती है। माजी की वो तमाम गुनाह, बदियां, नाराज़गियां जिनके सबब से हमें शैतान हमारे ऊपर इल्जाम लगाता रहता है, ये गुनहगार है, ये बदकार है, ये जानी है, जब यीशु जिंदगी में आ जाता है, ये ब्लेम सब खत्म करके खुदावंद अपने लोगों में शामिल करके कहता है, आए मेरे बेटे, आए मेरी बेटी, मैं तुझसे प्यार करता हूं। हालेलुया। वो गले लगा लेता है, गले लगा लेता है। मैं इस लायक नहीं रहा कि फिर तेरा बेटा कहूं, मैं आसमान के खुदा का और तेरी नजर में क्या हूं, गुनहगार। लेकिन बाप क्या कहता है, चूंकि उसने इकरार कर लिया, बाप को पहचान लिया कि ये मेरा बाप है, मेरे बाप के घर में तो मुलाजमों को भी अच्छी खुराक मिलती है और मैं सूरों के साथ क्या खाता हूं, फलियां खाता। जिंदगी जब गुनाह में, आलूदगी में होती है तो इंसान का ज़मीर मुर्दा होता है, आंखें बंद होती हैं और ज़मीर मुर्दा सा होता है, कुछ नहीं पहचानता। लेकिन जब यीशु मसीह जिंदगी में आ जाता है, पाक रूह हमारे ज़हन को, ख्यालों को पाक करता है, बदल देता है, सोचें बदल जाती हैं, माजी के सारी गिल्टीपन खत्म हो जाता है और खुदावंद यीशु मसीह में हमें दलेरी आ जाती है और फिर हम गवाही दे सकते हैं। और मैं तुम्हें बताती हूँ, वो उसने मेरे सारे हाल को मुझ पर बयान कर दिया, लेकिन मैं जानती वही ख्रिस्तुस है जिसने मुझे बदल दिया है। फिर उन्होंने जब जाकर यीशु मसीह की बातें सुनी तो उन्होंने कहा अब इस बात की ज़रूरत ही नहीं है कि कोई हमें बताए, हमने खुद अपनी आंखों से यीशु को देख लिया, कानों से उसकी आवाज़ सुन लिया, उसकी आवाज़ को सुन लिया। जब यीशु ज़िंदगी में आ जाता है तो फिर ज़िंदगी बदल जाती है। और फिर हम देखते हैं, जैसे हमने मुकाशवा किताब 21वें बाब में पढ़ा कि वहाँ खुदावंद हमारे साथ क्या करेगा, सुकूनत करेगा। क्या लिखा जी, खुदावंद हमारे साथ क्या करेगा, सुकूनत करेगा, अपना खैमा हमारे दरमियान में लगा लेगा। जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह के तलक से लिखा है कि कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से हम मामूर होकर हमारे दरमियान में रहा। जहाँ वो हमारे दरमियान का मतलब यह है, उसने हमारे दरमियान में टेंट लगा लिया, खैमा लगा लिया, रहने लगा, रिहाइश पजीर हो गया। और इसी तरह जब खुदावंद हमारे तमाम गुनाहों से हमें आज़ाद कर देगा, मौत को नेस्त कर देगा और वो अपने जलाल में हमें दाखिल करेगा, तो फिर वो हमारे साथ, यीशु कहता है मैं चाहता हूँ ताकि जाके मैं तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं। वहां यीशु क्या कहता है, मैं तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं, मैं इसलिए तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ही, मुझ पर भी मार, मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं। तो इसमें मैं जब बार कलाम पे गौर करा तो इसका मतलब ये है, मैं तुम्हारी पोजीशन को बहाल करने जा रहा हूं। खुदा के मुकाम से गिरे हुए इंसान की पोजीशन को बहाल करने के लिए यीशु मसीह गया। मैं चाहता हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह था। कहता है मेरे बाप के घर में बहुत से मकान तो पहले ही मौजूद हैं, खुदा ने इंतजाम कर दिया हमारे रहने के लिए, लेकिन कहता है मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए क्या करूं, जगह था। इसका मतलब तुम्हारी पोजीशन को बहाल कर दूं, जहां से तुम गिरे थे, जहां से तू गिरा था, वहां से फिर खुदावंद कहता है मैं तेरी पोजीशन को बहाल कर दूं। और फिर खुदावंद अपने लोगों के दरमियान क्या लगा लेगा, खैमा लगा लेगा। अपने लोगों के दरमियान लिखा है ना भूख रहेगी, ना गर्मी सताएगी, ना बिजली का बिल है, ना मकान का किराया है, वहाँ खुदावंद के जलाल में हम हमेशा तक होंगे। लेकिन एक आखिरी बात जो बहुत अहम है वो भी बताना चाहता हूँ, ज़ियाफत है ये भी।
मुकाशा किताब 19वें बाब में चले, 17 आयत पढ़ेंगे। फिर मैंने एक फरिश्ता को आफताब पर खड़े हुए देखा और उसने बड़ी आवाज से चलाकर आसमान में के सब उड़ने वाले परिंदों से कहा, आओ खुदा की बड़ी ज़ियाफत में शरीक होने के लिए जमा हो। परिंदों को अब ज़ियाफत जो है इंसानों से हट गई है। वो ज़ियाफत जो इंसानों के लिए थी, मुकम्मल खुदा ने अपना काम मुकम्मल कर दिया, एक और ज़ियाफत तैयार कर दिया। और वो किन किया जी? परिंदों के साथ। यीशु मसीह ने क्या कहा था जी 24वें बाब मत्ती के इंजील में? जहां मुर्दार हैं वहां गिद्ध, जहां मुर्दार हैं वहां क्या आएंगे जी? गिद्ध जमा। गिद्ध क्यों आते हैं जी? मुर्दार को खाने के लिए, नोचने के लिए, मुर्दा शख्स को नोचने के लिए, मुर्दा जानवरों को नोचने के लिए। देखिए आगे, खुदा की बड़ी ज़ियाफत में शरीक होने के लिए जमा हो जाओ ताकि तुम बादशाहों का गोश्त, फौजी सरदारों का गोश्त और जोरावरों का गोश्त और घोड़ों और उनके सवारों का गोश्त और सब आदमियों का गोश्त खाओ, खा आज़ाद हों, खा गुलाम, खा छोटे हों, खा बड़े। ये वो हैं जो बर्रे को रद्द करने वाले लोग हैं। वो जो हैं जो मुखालिफ मसीह के रूप में खुदावंद यीशु मसीह के खिलाफ जंग करने वाले लोग हैं। ये वो लोग हैं जो इस दुनिया को गुनाह की तरफ रगेद रहे हैं। अपने कवानीन, आज हम देखते हैं नए नए कवानीन बन रहे हैं। बादशाह इसलिए उसकी ज़द में आएंगे क्योंकि उन्होंने खुदा के खिलाफ अपने कवानीन मुकर्रर कर दी हैं। खुदा ऐसे बादशाहों के लिए परिंदों की ज़ियाफत करता है और उनके वो रथ, उनके वो घोड़े जिन पर वो अपने बड़ा फख्र करते हैं, बड़ा मान करते हैं, उनके लिए खुदावंद कहता है परिंदों को, आओ तुम्हारे लिए ज़ियाफत तैयार हो गई है, इनका गोश्त खाओ और इन्हें नोच डालो। ये उनके लिए है जो यीशु मसीह की मुखालफत करने वाले हैं, जो यीशु को रद्द करने वाले हैं, जो यीशु को कबूल करके हमेशा की जिंदगी नहीं पाना चाहते। उनके लिए भी एक बड़ी ज़ियाफत तैयार है। आज मेरे और आपके पास वक्त है, फैसले का वक्त है। हम कौन सी ज़ियाफत को कबूल करते हैं? हम कौन सी ज़ियाफत में शामिल होना चाहते हैं? क्या बादशाह के बेटे की शादी में शामिल होना चाहते हैं? क्या बर्रा के लहू से धुलकर अपने आप को पाक करके रास्तबाजी के कपड़े पहनकर, निजात के कपड़े और रास्तबाजी का खिलत पहनकर, क्या हम शान के साथ खुदा की बादशाही में दाखिल होना चाहते हैं? पतरस के खत में लिखा है कि तुम अपने कामों से साबित करो कि तुम बुलाए गए। अपने बुलावे और बरगजीदगी को क्या करो जी? साबित करो। बुलावे और बरगजीदगी को साबित करो। और आगे एक बड़ी खूबसूरत बात लिखी है, ताकि खुदा की बादशाही में इज्जत के साथ दाखिल किए जाओ। हम इस जमीन पर रहते हुए अपने बुलावे को, हम बुलाए गए लोग हैं, हम निजात याफ्ता लोग हैं। हमें खुदा ने गुनाह और मौत का फर्क बयान कर दिया है। हमारे सामने खुदा ने अपने कलाम को रख दिया है ताकि इस कलाम के वसीले अपने आप को पहचान सकें। हमारे ऊपर से पर्दा खत्म कर दिया गया है। अब हमारे लिए सब कुछ खत्म हो गया। अब कोई उज़र बहाना नहीं। रोमियो के खत में पौलुस रसूल लिखते हैं, जब हमने खुदा को जान लिया अब हमारे पास कोई बहाना नहीं होगा कि हमने खुदा की सारी कायनात के अंदर जो चीजें हैं उनके वसीला से तुमने खुदा को जान तो लिया, लेकिन उसकी खुदाई के लायक उसकी तमजीद ना की। खुदा कहता है मैंने भी उन्हें ऐसी अक्ल के सुपुर्द कर दी। आज जो इस दुनिया के अंदर गलत कवानीन हो रहे हैं, ये जैसे बादशाह भी इन दिनों में काफ़ी तालीम देते रहते हैं, इनकी मुखालफत क्यों हो रहे हैं? क्योंकि खुदा की खुदाई के लायक उसे जाना नहीं जा रहा, उसकी खुदाई के लायक उसकी प्रस्तश नहीं हो रही। इसलिए खुदा लिखा है, खुदा उन्हें नापसंदीदा अक्ल के हवाले करता है, ज़मीर मुर्दा कर देता है, सबको पहचान खत्म हो जाती है। और फिर कहता है आपस में अपने जिस्मों को क्या करो, और लिखा है बेहुरमत करो। जब हम खुदा की कलाम के, खुदा के कवानीन के मुताबिक जिंदगी नहीं गुजारते तो फिर खुदा नापसंदीदा अकल के हवाले करता है ताकि हमारे बदन बेहुरमत हो। और बेहुरमत होंगे, आओ हवा के सब परिंदों,
आओ इनका खून खाओ, इनका खून पियो, इनका गोश्त नोचो, क्योंकि इन्होंने बर्रा की कीमत को जाना नहीं है। उन्होंने पाकीज़गी के रूह को क्या कर दिया, अपने पाँव से रौंद डाला, पामाल कर दिया। आज ज़रूरत है अपने आप को पहचानने की। खुदा ने हमारे लिए एक बड़ी ज़ियाफ़त का एहतमाम किया। यीशु कहता है जो मेरा गोश्त खाता और मेरा खून पीता फिल हकीकत उसमें ज़िंदगी है, लेकिन जो मेरा गोश्त नहीं खाता, मेरा खून को नहीं पहचानता, उसमें हमेशा की ज़िंदगी नहीं है। आइए इस ज़ियाफ़त में शामिल होने, अपने कदमों पे खड़े हों, आइए पहचानिए खुदा ने हमारे लिए एक बड़ी अजीम ज़ियाफ़त तैयार कर दी है, अपने बेटे की ज़ियाफ़त, उसके खून और गोश्त की ज़ियाफ़त।